کی باتیں میں پوچھ عالم سے، یہ بھنگ پیتے ملنگوں کو کیا علی کہتا؟ دنیا محبت میں ہے معیار وفا کون؟ دنیا محبت میں ہے معیار وفا کون؟ جز حضرت صدیق، جز حضرت صدیق زمانے میں ہوا کون؟ بھنورے کی طرح عشق محمد میں جلا کون؟ بھنورے کی طرح عشق محمد میں جلا کون؟ اکملت لکم دین کو سمجھا تو بھلا کون؟ اکملت لکم دین کو سمجھا تو بھلا کون؟ جا پوچھ علی مولا کے والد سے کبھی پوچھ، جا پوچھ علی مولا کے والد سے کبھی پوچھ، بچپن سے نبی پاک کے ہمراہ چلا کون؟ بچپن سے نبی پاک کے ہمراہ چلا کون؟ مولا کو ملی بستر اطہر کی امانت، مولا کی امانت کو بتا لے کے گیا کون؟ مولا کی امانت کو بتا لے کے گیا کون؟ دن پیر کا ہے عمر کہے سال 63، دن پیر کا ہے عمر کہے سال 63، سرکار کی سنت پہ دکھا ایسے مرا کون؟ دن پیر کا ہے عمر کہے سال 63، سرکار کی سنت پہ دکھا ایسے مرا کون؟ سرکار کی سنت پہ دکھا ایسے مرا کون؟ یہ چھوڑ کوئی بغض کی شدت میں نہ مانے، یہ چھوڑ کوئی بغض کی شدت میں نہ مانے، یہ دیکھ صحابہ میں بلا فصل بنا کون؟ یہ دیکھ صحابہ میں بلا فصل بنا کون؟ یہ کالی زباں والے قیامت میں اٹھیں گے، یہ کالی زباں والے قیامت میں اٹھیں گے، پھر
नसीब। जिंदगानी हमें बेकार नजर आती है, जिंदगानी हमें बेकार नजर आती है। दीन रसूल पाक की पहली बहार है, दीन रसूल पाक की पहली बहार है। सिद्दीक इश्क़ मुस्तफा का ताजदार है, अतममतु नेमती का वही राजदार है। तालीम मुस्तफा से बना शाहकार है, सिद्दीक है, अतीक है, वो यारे धार है। यानी हर एक ज़ाविये से शानदार है, यानी हर एक ज़ाविये से शानदार है। इब्ने अबी कहाफा को मामूली मत समझ, इब्ने अबी कहाफा को मामूली मत समझ, मामूली मत समझ। वो वजह कायनात के बचपन का यार है। इब्ने अबी कहाफा को मामूली मत समझ, वो वजह कायनात के बचपन का यार है। हिजरत की शब दलील है इस बात की जनाब, सिद्दीक पर खुदा को बहुत एतबार है। हिजरत की शब दलील है इस बात की जनाब, सिद्दीक पर नबी को बहुत एतबार है। हिजरत की शब दलील है इस बात की जनाब, सिद्दीक पर अली को बहुत एतबार है। तहसीन इस जहान में खोली है जब से आन, अपनी जुबान पे नाराए हक चार यार है। अपनी जुबान पे नाराए हक चार यार है। शादी फितरत के कवानीन से उल्टा नहीं चलते, फितरत के कवानीन से, फितरत के कवानीन से उल्टा नहीं चलते, फितरत के कवानीन से उल्टा नहीं चलते। उल्टे का जहां हुक्म हो सीधा नहीं चलता। फितरत के कवानीन से उल्टा नहीं चलते, उल्टे का जहां हुक्म हो सीधा नहीं चलते। वो हजरत फारूक ने भेजा था मेरी जान, रुके से बगरना कभी दरिया नहीं चलता। रुके से बगरना कभी दरिया नहीं चलते, वो हजरत फारूक ने भेजा था। रुके से बगरना कभी दरिया नहीं चलते। जुल्मत कदे में नूरे सहर मांगते हैं लोग, जुल्मत कदे में नूरे सहर मांगते हैं लोग। खाबीरा राख में से शरर मांगते हैं लोग। दुनिया में अब भी देख लो इंसाफ के लिए अल्लाह से दुआ में उम्र मांगते हैं। दुनिया में अब भी देख लो इंसाफ के लिए अल्लाह से दुआ में उम्र मांगते हैं लोग। बताऊं मैं तुम्हें क्या क्या मेरे उमर ने किया, बताऊं मैं तुम्हें क्या क्या मेरे उमर ने किया। नबी के दीन को ऊंचा मेरे उमर ने किया, नबी के दीन को ऊंचा मेरे उमर ने किया। जहां पे आतिशो असनाम के पुजारी थे, वहां जमीन को मुसल्ला मेरे उमर ने किया, वहां जमीन पे मुसल्ला मेरे उमर ने किया। गुरूर कैसरो कसरा को पाँव में रोंदा, गुरूर कैसरो कसरा को पाँव में रोंदा। तमाम पेड़ों को सीधा मेरे उमर ने किया। गुरूर कैसरो कसरा को पाँव में रोंदा, तमाम पेड़ों को सीधा मेरे उमर ने किया। जिसे भी हाथ लगाया उसे किया मजबूत, कोई भी काम न कच्चा मेरे उमर ने किया, कोई भी काम न कच्चा मेरे उमर ने किया। वगरना क्या थी निकम्मे की दहर में कीमत, मुझे खरीद के महंगा मेरे उमर ने किया, मुझे खरीद के महंगा मेरे उमर ने किया। तमाम शोबे हैं तहसीन मोहतरम उनके, तमाम शोबे हैं तहसीन मोहतरम उनके। निजाम दुनिया को अच्छा मेरे उमर ने किया, निजाम दुनिया को अच्छा मेरे उमर ने किया, मेरे उमर ने किया। ईमान की चट्टान है वो गर्द नहीं है, ईमान की चट्टान है वो गर्द नहीं है।
ज़ुन्नूर का हम रुतबा कोई फर्क नहीं है, ज़ुन्नूर का हम रुतबा कोई फर्क नहीं है। दामाद नबी शोहर कलसूम और रुकैया उस्मान गनी जैसा कोई मर्द नहीं, उस्मान गनी जैसा कोई मर्द नहीं है। ए जामे कुरान, ए उस्मान मेरी जान, ए जामे कुरान, ए नाशिर कुरान, ए हाफिज कुरान, ए उस्मान मेरी जान, मैं सदके में कुर्बान, मैं सदके में कुर्बान, ए उस्मान मेरी जान, नूरैन के सरताज सखावत के अलमदार, ए लाज के सुल्तान, ए उस्मान मेरी जान, मिलता नहीं दुनिया में कोई तुझसा हयादार, ए शर्म के उन्वान, ए उस्मान मेरी जान, ए प्यासों के मखदूम तेरी प्यास के सदके, ए प्यासों के मखदूम तेरी प्यास के सदके, है पानी भी हैरान, है पानी भी हैरान, ए उस्मान मेरी जान, वो कल्ब वो अज़हान जिन्हें बूझ है तुझसे, वो कल्ब वो अज़हान जिन्हें बूझ है तुझसे, भाड़े हैं गिरेबान, ए उस्मान मेरी जान, भाड़े हैं गिरेबान, ए उस्मान मेरी जान, दुश्वार और महालस तेरी खाक को पहुंचे, दुश्वार और महालस तेरी खाक को पहुंचे, ईरान और खरासान, ए उस्मान मेरी जान, क्या मुल्क अरब चीन और फलस्तीन और ब्राज़ील सब तेरे फिदायान, ए उस्मान मेरी जान। इस दौर सितमगर में हुआ महवे मनाक़िब, इस दौर सितमगर में हुआ महवे मनाक़िब, तहसीन गजल खान, ए उस्मान मेरी जान, तहसीन गजल खान, ए उस्मान मेरी जान। हाथों को अपने सीने लगाकर कहा कि मैं, हाथों को अपने सीने लगाकर कहा कि मैं, हाथों को अपने सीने लगाकर कहा कि मैं, सारे कुरैश को ये सुनाकर कहा कि मैं, सारे कुरैश को ये सुनाकर कहा कि मैं। पूछा नबी ने कौन बनेगा मेरा रफीक, पूछा नबी ने कौन बनेगा मेरा रफीक, फौरन नबी ने हाथ उठाकर कहा कि मैं, फौरन नबी ने हाथ उठाकर कहा कि मैं। सबूत ज़ात को तोड़ा, किसी का नाम लिया, सबूत ज़ात को तोड़ा, किसी का नाम लिया, उदास बैठे हुओं ने खुशी का नाम लिया, हरूफ नूर से हरफे जली का नाम लिया, हुजूर पाक के प्यारे अखी का नाम लिया। लहू में जब भी हरारत की कुछ कमी देखी, हमें इश्क ने फौरन नबी का नाम लिया। लहू में जब भी हरारत की कुछ कमी देखी, हमें इश्क ने फौरन अली का नाम लिया। विरदे ज़ुबाने मोमिना दम दम अली अली, विरदे ज़ुबाने मोमिना दम दम अली अली, प्रीतम अली अली है तो जानम अली अली, प्रीतम अली अली है तो जानम अली अली, ललकार में अली है तो मरहम अली अली, ललकार में अली है तो मरहम अली अली। हम खुशदिली से कहते हैं हरदम अली अली, अल्लाह की तरफ से करम का नुज़ूल है, बंजर ज़मीन दिल पे है छम छम अली अली, अल्लाह की तरफ से करम का नुज़ूल है, बंजर ज़मीन दिल पे है छम छम अली अली। धड़कन में सुबह शाम बसा है अली का नाम, यानी भगत में सांसों का सरगम अली अली, हर हाल में वो शेरे खुदा बाकमाल है, हर हाल में वो शेरे खुदा बाकमाल है। हैदर अली अली है तो ज़ैनब अली अली, तहसीन रूह कर रही है जिस्म में धमाल, तहसीन रूह कर रही है जिस्म में धमाल। दरवेश पर है वज्द का आलम अली अली, दरवेश पर है वज्द का आलम अली अली, परवाना अनवार रिसालत
سیاہی آغوش میں بچپن ہے علی کا، بھائی کی طرح جس کی رفاقت ہے علی ہے، جو آپ مسلسل اسے دیکھے وہ ابو بکر، جو آپ مسلسل اسے دیکھے وہ ابو بکر، جس چہرے کا دیدار عبادت ہے علی ہے، جس چہرے کا دیدار عبادت ہے علی ہے، بستر کی طرف کوئی نہ پھٹکا شب ہجرت، بستر کی طرف کوئی نہ پھٹکا شب ہجرت، آقا کی طرح رنگ جلالت ہے علی ہے، آقا کی طرح رنگ جلالت ہے علی ہے، جو رافضی سینوں پہ غضب ہے وہ عمر ہے، جو رافضی سینوں پہ غضب ہے، جو رافضی سینوں پہ غضب ہے وہ عمر ہے، جو ناصفی ذہنوں پہ قیامت ہے علی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جو ناصفی ذہنوں پہ قیامت ہے علی ہے، اصحاب محمد سے ہی ایمان سلامت، جس نام سے خون، جس نام سے ایمان میں حرارت ہے علی ہے، اصحاب محمد سے ہے ایمان سلامت، جس نام سے ایمان میں حرارت ہے علی ہے، 100 باتوں کی ایک بات علی مولا ہے تحصیل، 100 باتوں کی ایک بات علی مولا ہے تحصیل، اس بات کی جتنی بھی وضاحت ہے علی ہے، اس بات کی جتنی بھی وضاحت ہے علی ہے، دستور ملک و دین میں تحریف ہے کہاں، جھوٹے کہانی کار کی تصنیف ہے کہاں، میں نے علی معاویہ بولا ہے ایک ساتھ، اب خود ہی دیکھ لینا کہ تکلیف ہے کہاں، دستور ملک و دین میں تحریف ہے کہاں، جھوٹے کہانی کار کی تصنیف ہے کہاں، میں نے علی معاویہ بولا ہے ایک ساتھ، اب خود ہی دیکھ لینا کہ تکلیف ہے کہاں، معاویہ کو جگہ پر نہیں بنانے کا، معاویہ کو جگہ پر نہیں بنانے کا، میں ایسے شخص کو منہ بھی نہیں لگانے کا، میں ایسے شخص کو منہ بھی نہیں لگانے کا، ہمیں کلام الہی، ہمیں کلام خدا منہ زبانی آتا ہے، ہمیں کلام خدا منہ زبانی آتا ہے، ہمیں کلام خدا منہ زبانی آتا ہے، ہمیں یہ جھوٹے فسانے نہیں سنانے کا، ہمیں جھوٹے فسانے نہیں سنانے کا، جو تیرے منصب اکبر کو نہیں جانتے ہیں، جو تیرے منصب اکبر کو نہیں جانتے ہیں، حرمت رشتہ سرور کو نہیں جانتے ہیں، ایک مقدر کے سکندر کو نہیں جانتے ہیں، مولا حیدر کے برادر کو نہیں جانتے ہیں، یا انہیں یاد نہیں سرور عالم کی حدیث، یا انہیں یاد نہیں سرور عالم کی حدیث، یا تیرے بحریہ لشکر کو نہیں جانتے ہیں، یا تیرے بحریہ لشکر کو نہیں جانتے ہیں، ان کو کیا علم کہ اس گھر کو سند حاصل ہے، وہ ابھی امن کے مظہر کو نہیں جانتے ہیں، دفتر سید الاولاد کے منشی تھے امیر، دفتر سید الاولاد، دفتر سید الاولاد کے منشی تھے امیر، لوگ اس مرد کلندر کو نہیں جانتے ہیں، لوگ اس مرد کلندر کو نہیں جانتے ہیں، لوگ اس مرد کلندر کو نہیں جانتے ہیں، ہم غلامان صحابہ ہیں مدینے کے فقیر، ہم غلامان صحابہ ہیں مدینے کے فقیر، ہم یہ جہلم کے پیغمبر کو نہیں جانتے، سبحان اللہ، واہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، دوبارہ دفتر سید الاولاد کے منشی تھے امیر، لوگ اس مرد کلندر کو نہیں جانتے ہیں، ہم
کو نہیں جانتے ہیں، والی شام کے گستاخ ہیں جتنے تحسین، لکھ کے دیتا ہوں حیدر کو نہیں جانتے ہیں۔ والی شام کے گستاخ ہیں جتنے تحسین، لکھ کے دیتا ہوں وہ حیدر کو، لکھ کے دیتا ہوں وہ حیدر کو نہیں جانتے ہیں۔ خدا نے جس کو چن لیا وہ باوفا معاویہ، خدا نے جس کو چن لیا وہ باوفا معاویہ، وہ اہل حق کا مقتدی، وہ پیشوا معاویہ، وہ بحر و بر کی سلطنت کا پیشوا و رہنما، وہ بحر و بر کی سلطنت کا بادشاہ سربراہ، امیر مومنین کا وہ رہنما معاویہ، جہاں نما وہ جس طرف چلا گیا وہ چھا گیا، جہاں نما وہ جس طرف چلا گیا وہ چھا گیا، وہ دین حق کا ارتقا، وہ دیر پا معاویہ، وہ جا بجا منافقوں کی کھال کھینچتا ہوا، وہ جا بجا منافقوں کی کھال کھینچتا ہوا، وہ کافروں کو چیرتا گھسیٹتا معاویہ، جو اس کے بغض میں جلا، وہ باولا، وہ کالیا، جو جنتی، جو پارسا، وہ دلربا معاویہ، اے یونسا، اے شاعرہ، اے منقبت کے مبتلا، اے یونسا، اے شاعرہ، اے منقبت کے مبتلا، جہاں بھی جا یہ کہتا جا معاویہ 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 بڑا شام ہے بڑا کربلا، تڑکا ہے بڑا شام ہے بڑا کربلا، بڑا معاویہ بڑا مرتضیٰ، بڑا شام ہے بڑا کربلا، بڑا معاویہ بڑا مرتضیٰ، تڑکا ہے تو تا ملنگ ہے، تڑی بھنگ ہے، تڑی حال نال بھی جنگ ہے، تڑی نال ابن زیاد ہے، بڑے نال بیٹا حسین ہے، بڑا چین ہے، بڑے ہرد بیٹے زہیر ہے، بڑا آن ہے، بڑا کون ہے؟ شیطان کی جلن میں اضافہ کیا کریں، شیطان کی جلن میں اضافہ کیا کریں، جتنا بھی ہو صحابہ صحابہ کیا کریں، صحابہ صحابہ جتنا بھی ہو صحابہ صحابہ کیا کریں، جب دیکھیں دشمنوں کی زبانیں دراز ہیں، ذکر صحابہ اور زیادہ کیا کریں، سبحان اللہ، زخمی دلوں کے واسطے مرہم کریں گے ہم، زخمی دلوں کے واسطے مرہم کریں گے ہم، ہر دم ثنائے سرور عالم کریں گے ہم، دو چار دن کی بات نہیں ہے میرے عزیز، ذکر رفیق غار دما دم کریں گے ہم، صدیق تیرے نام کا پرچم اٹھائیں گے، صدیق تیرے نام کا پرچم اٹھائیں گے، اور سر بلند پورب و پچھم کریں گے ہم، اور سر بلند پورب و پچھم کریں گے ہم، بارش پڑے گی ہم پہ صحابہ کے فیض کی، بارش پڑے گی ہم پہ صحابہ کے فیض کی، دیوانہ وار اس میں چھما چھم کریں گے ہم، دیوانہ وار اس میں چھما چھم کریں گے ہم، کہتے تھے جو صحابہ صحابہ کرے گا کون، کہتے تھے جو صحابہ صحابہ کرے گا کون، تحسین ان سے جا کے کہو ہم کریں گے ہم، انشاءاللہ انشاءاللہ، اللہ کی جھٹلائیں یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ میں نے ساری شاعری میں آپ کو یہ نہیں کہا کہ میرا ساتھ ہے، لیکن یہاں میں آپ کو کہوں گا کہ آپ میرا ساتھ ہے، انشاءاللہ آپ انشاءاللہ، نے بلند آواز میں میرے ساتھ کہنا ہے، کہ ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ بہت عقیدے کی بات ہے اور ساری احادیث کو کوٹ کیا ہے۔ اللہ کی جھٹلائیں یہ ممکن ہی نہیں ہے، اللہ کی جھٹلائیں یہ سنت کو نہ اپنائیں، سنت کو نہ اپنائیں یہ ممکن ہی نہیں ہے، ظالم سے نہ ٹکرائیں یہ ممکن ہی نہیں ہے، جان دینے سے گھبرائیں یہ ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ محمد کے صحابہ ایمان
हट जाएं ये मुमकिन ही नहीं है, ईमान से हट जाएं ये मुमकिन ही नहीं है। जिस संत से आका ने उन्हें रोक दिया हो उस संत में वो जाए ये मुमकिन ही नहीं है। जिस संत से आका ने उन्हें रोक दिया हो उस संत में वो जाए ये मुमकिन ही नहीं है। उस संत में वो जाए ये मुमकिन ही नहीं है। सरकार का नफरत से गिराया हुआ सोना, सरकार का नफरत से गिराया हुआ सोना असहाब उठा लाए ये मुमकिन ही नहीं है। असहाब उठा लाए ये मुमकिन ही नहीं है। असहाब उठा लाए ये मुमकिन ही नहीं है। ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, वो सहरा का हक खाए ये मुमकिन ही नहीं है। माशाअल्लाह। ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, वो ज़हरा का हक खाएं ये मुमकिन ही नहीं है। ये मुमकिन ही नहीं है। हर ज़हरा का हो और अली मौला के होते असहाब जला जाएं ये मुमकिन ही नहीं है। वाह, सरकार का नफरत से गिराया हुआ सोना। ये भी हदीस है। जी, असहाब उठा लाएं ये भी नहीं है। ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, वो ज़हरा का हक खाएं ये मुमकिन ही नहीं है। ना हक जो खजूरें नहीं खाते हैं किसी की, घर ज़हरा का हो और अली मौला के होते असहाब जला जाएं ये मुमकिन ही नहीं है। ये मुमकिन ही नहीं है। असहाब नबी पाक जबरदस्ती कोई लफ्ज़, असहाब नबी पाक जबरदस्ती कोई लफ्ज़ हसनैन से लिखवाए ये मुमकिन ही नहीं है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। पाक जबरदस्ती कोई लफ्ज़ हसनैन से लिखवाए ये मुमकिन ही नहीं है। ज़हरा मेरे आका के उतारे हुए कंगन हसनैन को पहनाए ये मुमकिन ही नहीं है। हसनैन को पहनाए ये मुमकिन ही नहीं है। वो बात अगर खत्म नबूवत की तो मोमिन, वो बात अगर खत्म नबूवत की तो मोमिन गर्दन को न कटवाए ये मुमकिन ही नहीं है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। वो बात अगर खत्म नबूवत की तो मोमिन। सिर्फ इस नारे की इजाजत है। ताजदारे खत्म नबूवत। वो बात अगर खत्म नबूवत की तो मोमिन गर्दन को न कटवाए ये मुमकिन ही नहीं है। और साथ सहाबा के सिपाही लोगों को न बतलाए ये मुमकिन ही नहीं। वाह, कुछ एक दो कलाम की फरमाइश है, उसके बाद इजाजत। सरकार का दरबार नहीं देख रहे क्या? वाह, वाह, वाह। सरकार का दरबार नहीं देख रहे क्या? दरबार में दो यार नहीं देख रहे क्या? दरबार में दो यार नहीं देख रहे क्या? दरबार में दो यार नहीं देख रहे क्या? तुम दुनिया के मायार तो सब देख रहे हो, अल्लाह का मायार नहीं देख रहे। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। आज की हमारी ये मेहमान मौसम मेहमान खुसूसी कराची की सरजमीन से तशरीफ लाए गुलबल मदीना मंदाहे सहाबा अकवामी शरफिया का खूबसूरत आवाज़ खूबसूरत सौतो सदा के मालिक जनाब हाफिज मोहम्मद वली अहमद साहब तशरीफ लाए। अमल को दिल की अता करने में सफर शाफी।
سرکار کا دربار نہیں دیکھ رہے کیا دربار میں دو یار نہیں دیکھ رہے کیا تم دنیا کے معیار کو سب دیکھ رہے اللہ کا معیار نہیں دیکھ رہے کہتے ہو کہ قرآن میں